अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शहजाद चौहान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज आपसे मैं बहुत अहम खबरें जो है वो शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले ये खबर जो है वो ये है कि पंजाब पुलिस ने माजरत कर ली और क्यों की। दूसरी खबर जो है वो ये है कि मॉडल टाउन क्लब में जो खवातीन मुलाजमीन हैं उन पर पुलिस का तशद्दुद। और तीसरी खबर जो है वो मशहूर है, जो एडिसन कॉलेज के प्रिंसिपल हैं माइकल थॉमसन, उन्होंने जो इस्तीफ़ा दिया है उस पर मैंने आपसे कुछ बातें शेयर करनी है। तो सबसे पहले जो है वो हम मॉडल टाउन क्लब में जो खवातीन इंतज़ामिया पर पुलिस ने तशद्दुद किया, उनको बरहना करके उनकी तलाशी ली गई, उस पर बात कर लेते हैं। व्यूर्स, बात यह है कि उज़्मा कारदार साहबा जो नून लीग की MPA हैं, उनका जो है वो जेवरात क्लब के अंदर से चोरी हो गए थे। तो उन्होंने पुलिस को फ़ोन करके तो चारों खवातीन जो थी वहाँ पर इंतज़ामात करने वाली, उनको गिरफ़्तार करवा दिया। और पुलिस ने उन बेचारी खवातीन के साथ बहुत बुरा सलूक किया, उनके कपड़े उतार कर उनकी तलाशी ली गई और उन पर तशद्दुद भी किया गया। जब उन पर वो सारा कुछ करने के बाद उनसे ज़ेवरात बरामद ना हुए और पुलिस को यकीन हो गया कि इनके पास ज़ेवरात नहीं हैं, तो उनको रहा कर दिया गया। SP साहब ने ये कहा। उसके बाद उन्होंने कहा जी, वहाँ पर पुलिस ने कहा जी कैमरे लगे हुए हैं, तो कैमरों की वो CCTV फुटेज जो है वो मंगवाएं, और फिर वो टेक्निकल तफ्तीश की तरफ चले गए। जबकि ये तफ्तीश तो पहले करने की ज़रूरत थी कि जो वहाँ पर कैमरे लगे हुए थे उनमें वो देखते कि कौन जेवरात उठा कर ले जा रहा है बाहर। वो खवातीन तो बेचारी उधर ही थी, वो तो बाहर गई ही नहीं थी, तो उन्होंने चोरी करके तो कहाँ पर लेके जाना था। लेकिन बात ये है कि जब गरीब आदमी पर नज़ला गिरता है तो पुलिस भी फिर वो है वो बब्बर शेर बन जाती है। और पंजाब पुलिस का आपको पता है कि ये गरीब आदमी के सामने तो बहुत बड़ी धाक बैठाने की कोशिश करती है। और उज़्मा कारदार साहबा के इस रवैये की मैं मजम्मत करता हूँ कि वो खुद एक खातून है और क्लब की इंतज़ामिया की खवातीन को उन्होंने गिरफ़्तार कराकर उनकी जो है वो सख्त दिल आज़ारी की, और उन खवातीन ने वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहबा से इंसाफ की अपील की है। और दूसरी खबर मैं आपसे जो शेयर करने वाला हूँ वो ये है कि नून लीग के MPA मलक वहीद साहब जो हैं वो GT रोड पर जा रहे थे और उनकी गाड़ी के शीशे जो हैं वो काले थे। तो वहाँ पर पुलिस ने उनको रोका और सब इंस्पेक्टर यासर नसीब उसने अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ मनसबी को अदा करते हुए उनको रोका और गाड़ी की चेकिंग की। तो मलक वहीद साहब ने वहाँ पर उनको धमकी दी कि तुम मैं MPA हूँ और मैं कोई आम MPA नहीं हूँ। तो फ़ोन करके अपने कारकुनों को बुला लिया। जब वहाँ पर कारकुन इकट्ठे हो गए तो पुलिस को कहा कि माज़रत करो। तो पुलिस जो है वो फिर मजबूरन उनको माज़रत करना पड़ी। कि एक जगह पर देखिए आप पुलिस का रवैया, जहाँ पर गरीब आदमी उनका निशाना थे खवातीन मॉडल टाउन क्लब की, तो वहाँ पर उनके कपड़े उतार कर उनकी तलाशी ली गई, उनको खवातीन को बरहना कर दिया गया मुबैना तौर पर। और दूसरी जगह पर देख लें वही पंजाब पुलिस है और सामने एक वक़्त का MPA था हुकूमती जमात का, और माजरत कर ली। लेकिन उनकी माजरत करने के बावजूद यासर नसीब जो है उसका तबादला कर दिया गया, उसको पुलिस लाइन भेज दिया गया, यानी कि आप कह देंगे उसको खुडे लाइन लगा दिया गया। ये हमारे जो MPAs हैं उनका रवैया है। ये MPAs MNAs हमारे जब पावर में आते हैं तो उनका रवैया कैसे तब्दील होते हैं, और वही अवाम जिनसे वो वोट की अपील करते हैं और अपोजिशन में होते हुए रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं और अफसरान को कहते हैं जी आप कानून और आइन के मुताबिक अपनी ड्यूटी सारा अंजाम दें। लेकिन जो अफसरान कानून आइन के मुताबिक अपनी ड्यूटी सारा अंजाम दे रहे होते हैं, लेकिन जब वो वही अपोजिशन वाले हुकूमत में आते हैं तो वो उनको बुरे लगने शुरू हो जाते हैं, उनको सजाएं देना शुरू हो जाते हैं।
تو ابھی یہ تیسری خبر جو میں آپ سے شیئر کرنے والا ہوں، وہ لاہور کا جو مشہور ایچیسن کالج ہے، وہاں پر جو ہے وہ آحد چیمہ صاحب جو وفاقی وزیر ہیں، ان کے بچے 2 بیٹے پڑھتے تھے، ایک دوسری کلاس میں تھا اور ایک چوتھی کلاس میں تھا۔ تو وہ ان کی آحد چیمہ صاحب کی جو ہے وائف ہیں، وہ بھی سرکاری ملازم ہیں اور افسر ہیں، تو ان کا تبادلہ لاہور سے اسلام آباد ہو گیا تھا، تو انہوں نے وہاں پر بچوں کو ساتھ وہ اسلام آباد لے گئی۔ تو اب وہ ان کی ڈیمانڈ یہ تھی کالج والوں سے کہ یہ ہمارے بچے جو ہیں، ان کی سیٹیں جو ہیں وہ خالی رہنی چاہیے، جب ہم واپس لاہور میں آئیں گے تو ہمارے بچے جو ہیں وہ اپنی سیٹوں پر بیٹھ جائیں گے۔ کالج انتظامیہ کا یہ کہنا تھا کہ آپ نے اگر سیٹیں خالی رکھوانی ہیں تو پھر ان کی فیس جو ہے وہ آپ ادا کریں۔ آحد چیمہ اور اس کی مسز جو ہیں وہ نہ تو فیس ادا کرنے کے لیے تیار تھے اور بزور بازو کالج انتظامیہ سے اپنے بچوں کی سیٹیں بھی وہ خالی رکھنے پر ضد تھے۔ اس وجہ سے پھر وہ معاملہ کئی پچھلے مہینوں سے وہ لٹکتا آ رہا تھا اور گورنر پنجاب تک یہ بات چلی گئی، تو آخر گورنر پنجاب نے ان کی فیس معاف کر دی، بورڈ انتظامیہ کو اعتماد میں لیے بغیر، جبکہ یہ گورنر کا کام نہیں تھا، یہ تو بورڈ جو ان کا بورڈ ہے انتظامیہ کا، اس کا کام تھا، وہ منظوری دیتا تو اس کے بعد تھا۔ اور یہ تو ہے بھی غیر قانونی بات کہ جب آپ سیٹیں اپنے بچوں کے لیے خالی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تو پھر فیس ادا کریں۔ یہ تو نہیں کہ آپ حکومت میں ہیں، آپ پاور میں ہیں تو آپ کالج انتظامیہ جو ہے وہ ان کو موم کی نا کی طرح جدھر کو چاہیں گے مروڑ لیں گے، تو یہ تو بہت ہی بری بات ہے اور اس کی سارا پاکستان جو ہے وہ مذمت کر رہا ہے۔ اور گورنر صاحب کا موقف یہ آیا ہے جی کہ وہ آحد چیمہ کے بچے وہاں پر پڑھ نہیں رہے تھے تو اس لیے میں نے فیس معاف کر دی ہے۔ تو آپ کو فیس معاف کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ جب وہ پڑھ نہیں رہے تو فیس ان کو پھر دینے کی ضرورت ہی نہیں تھی جب وہ اسلام آباد میں چلے گئے ہیں۔ تو بات تو یہ تھی کہ جب وہ سیٹیں خالی رکھوا رہے ہیں تو پھر وہ انہوں نے فیس نہیں دینی۔ یہ کسی کی ذاتی ملکیت تو نہیں نا کہ وہ اس کے بچے داخل ہیں تو وہ کسی اور شہر میں بھی منتقل ہو جائیں تو ان کے بچوں کی سیٹیں خالی رہیں گی، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ اور پھر مائیکل تھامسن جو ہے وہ ایک مہذب معاشرے سے، آسٹریلیا سے اس کا تعلق ہے، پڑھا لکھا وہ شخص ہے، اتنے سالوں سے وہ یہاں پر ڈیوٹی کر رہا ہے۔ تو اب گورنر صاحب نے کہا جی وہ 40 لاکھ روپے سیلری لیتا تھا اور سال میں 100 چھٹیاں کرتا تھا، تو اس کا ہم آڈٹ کرا رہے ہیں۔ اب آڈٹ آپ کرا رہے ہیں، آپ اتنے سالوں سے وہ کام کر رہا تھا تو اگر وہ آپ کا ناپسندیدہ تھا تو آپ اس کو تبدیل کر سکتے تھے۔ پچھلے بھی 16 مہینے آپ کی ہی حکومت رہی ہے، پچھلے 2 سال سے تقریباً آپ کی ہی حکومت چلی آ رہی ہے جب سے وہ پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہوئی ہے۔ تو اب عطا اللہ تارڑ صاحب جو ہے وہ بھی وفاقی وزیر ہیں، انہوں نے بھی کہا جی بچے پڑھ ہی نہیں رہے تو پھر فیس کیوں دیں؟ بھائی فیس آپ نہ دیں لیکن آپ سیٹیں تو ان کو فل کرنے دیں نا، ان خالی سیٹوں کی جگہ پر اور بچوں کو ان کو ایڈمیشن کرنے دیں۔ تو وہ بورڈ کے سینئر رہنما ہیں، وہ یاسر شاہ صاحب ہے ان کا نام، انہوں نے بھی پھر استعفیٰ دے دیا کہ یار یہ تو اس نے اپنے استعفے میں جو ہے وہ مائیکل تھامسن نے لکھا ہے کہ سیاسی مداخلت جو ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے کہ اب کام کرنا جو ہے وہ آسان نہیں رہا اور رزلٹ دینے بھی وہ آسان نہیں رہے۔ یہی تو ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے کہ جو لوگ پاور میں ہوتے ہیں پھر وہ اداروں کے تقدس کو نہیں دیکھتے، میرٹ کو نہیں دیکھتے، لوگ کہتے ہیں جیسے ہم کہہ رہے ہیں جی ویسے کرو۔ تو اسی طرح آہستہ آہستہ ہمارے ادارے پاکستان کے تباہ ہوتے جا رہے ہیں، وہ ہوتے جا کیا رہے ہیں، تقریباً ہو چکے ہیں۔ ابھی یہ چودھری شجاعت حسین کے جو صاحبزادے ہیں چودھری سالک حسین، وہ بھی وفاقی وزیر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ میں منسٹری میں آیا ہوں تو میں نے دیکھا ہے کہ ادارے تو تباہ ہو چکے ہیں۔ یہ صورتحال ہے ہمارے ملک کی، جب تک ہم اپنے رویوں کو تبدیل نہیں کریں گے، جو لوگ پاور میں ہوتے ہیں، حکومتوں میں ہوتے ہیں، جب تک وہ آئین اور قانون
का एहतराम नहीं करेंगे और मेरिट पर खुद नहीं चलेंगे, तब तक ये नहीं हो सकता कि आप दूसरों को तो तलकीन करें कि मेरिट का ख्याल रखें, आइन के मुताबिक फ़ैसले करें, आइन का एहतराम करें और ख़ुद ना करें। तो इस तरह मुल्क में रूल ऑफ लॉ जो है वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता। इसीलिए तो हम 75 साल से वहीं के वहीं खड़े हैं जहाँ पर हम 75 साल पहले थे। मुझे उम्मीद है कि नई हुकूमत के जो रुमा हैं और पावर में हैं, वो पाकिस्तान में आइन, कानून और जमहूरियत को मजबूत करने के लिए काम करेंगे। बहुत शुक्रिया।